अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल खट्टी। आज से 21 साल पहले यानी 12 अक्टूबर 1999 पाकिस्तान पर वजीर आजम नवाज शरीफ की हुकूमत थी। 12 अक्टूबर का सूरज तुलू हुआ तो किसी को भी मालूम नहीं था कि सूरज गुरूब होगा तो इस मुल्क का सियासी निज़ाम भी लपेट दिया जाएगा। आज 21 साल बाद भी उस सियासी निज़ाम के हवाले से बहुत सारे सवालात हैं। इन 21 सालों के दौरान क्या हुआ, पाकिस्तान के सियासी निज़ाम को कितना फ़ायदा हुआ, कितना नुकसान हुआ, इस पर बहस अभी तक पाकिस्तान में शुरू नहीं हुई। एक बहस सिर्फ यही जारी है कि इस मुल्क को सियासतदानों ने लूट कर बर्बाद कर दिया और उनका एहतसाब होना चाहिए, लेकिन इस मुल्क के अंदर जिन लोगों ने आइन तोड़ा उस पर कोई बात नहीं होती। उन दिनों जब वजीर आजम नवाज शरीफ ने आर्मी चीफ जनरल परवेज मुशर्रफ को अपने ओहदे से हटाकर जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट को आर्मी चीफ मुकर्रर किया तो एकदम आर्मी के अंदर से रद्द अमल आया और नतीजे में वजीर आजम नवाज शरीफ की हुकूमत को ख़त्म कर दिया गया। इस कहानी के हवाले से जो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ झुकाव रखने वाले दानिश्वर साहिबान हैं, उनका तो कहना यह था कि वजीर आजम नवाज शरीफ ने एक आईनी इकदाम बड़े बेढंगे तरीके से अख्तियार किया और इसी वजह से ही ये रद्द अमल के तौर पर उनकी हुकूमत ख़त्म कर दी गई। उस शाम 12 अक्टूबर को वजीर आजम हाउस की दीवारें फलांग कर फौजी जवान अंदर दाखिल हुए। वजीर आजम नवाज शरीफ, उनके भाई शहबाज शरीफ और पूरे ख़ानदान को गिरफ्तार कर लिया गया। जनरल मुशर्रफ जो इस मुल्क में मौजूद नहीं थे, कोर कमांडर कराची और दीगर फौजी अफसरान ने प्लेट में रखकर इक़्तिदार उनके हवाले किया और बाद में हमने देखा कि वो लोग भी थोड़े वक्त के बाद इस मंजरनामे से गायब हो गए। 1998 में वजीर आजम नवाज शरीफ ने जनरल जहांगीर करामत को लाहौर कॉलेज में की गई एक तकरीर की बुनियाद पर उन्हें ओहदे से इस्तीफ़ा देने की हिदायत की और जिसके बाद वो इस्तीफ़ा देकर चले गए और वजीर आजम नवाज शरीफ ने अपने एक ताबेदार और वफादार जनरल को आर्मी चीफ मुकर्रर किया। लेकिन उनके साथ भी वही हुआ जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ हुआ था। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को तो फांसी दे दी गई, लेकिन जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बरअक्स मियां नवाज शरीफ खुश नसीब थे कि एक साल के बाद अमेरिका और सऊदी अरब के ताउन से इस मुल्क से जलावतन होकर सऊदी अरब पहुंच गए और अपनी जिंदगी बचाने में कामयाब हो गए। मियां नवाज शरीफ पर गद्दारी का मुकदमा भी दर्ज किया गया। उन्हें हाई जैकिंग केस में भी पहले सजाए मौत दी गई और उसके बाद वो सजाए मौत उम्र कैद में तब्दील कर दी गई। जनरल मुशर्रफ एक दिहाई से ज्यादा अरसे तक इस मुल्क के स्याह सफेद के मालिक रहे। उनके दौर में पाकिस्तान के पूरे सियासी निज़ाम को तब्दील करने के हवाले से वही कोशिशें की गई जो माजी में दीगर फौजी आमरतें करती आई हैं, लेकिन उनके जाने के साथ ही वो तमाम सियासी गलाजतें जो इस मुल्क के आइन में शामिल की गई थी, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद जब पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में आई तो मुस्लिम लीग नून और दीगर जमातों की हिमायत से 18वीं तरमीम के जरिए जनरल ज़ियाउल हक और बाद में जनरल मुशर्रफ की जानिब से आइन में दाखिल की गई तमाम शिकें जो आमरीत को सपोर्ट करती थी उनको ख़त्म कर दिया गया और कोशिश की गई कि एक पार्लिमानी निज़ाम बहाल किया जाए। जनरल मुशर्रफ का दौर कई हवालों से इंतहाई अहम है। 9/11 से पहले तक जनरल मुशर्रफ को एक सियासी सपोर्ट की तलाश थी। माशी हालात बहुत ख़राब थे। 9/11 ने जनरल मुशर्रफ की तकदीर तब्दील कर दी और वो अमेरिका की डार्लिंग बन गए। 9/11 के बाद पाकिस्तान ने जंग के मैदान की शक्ल अख्तियार कर ली। 60,000 से जायद हमारे फौजी जवान और शहरी शहीद हुए और कहा जाता है कि 200 अरब डॉलर से जायद हमारी मईशत को नुकसान हुआ और 9/11 के जो असरात थे पाकिस्तान आज तक उससे नहीं निकल सका। आज जब मियां नवाज शरीफ इक़्तिदार में आए तो उनके दौर के पहले साल के अंदर ही वफाकी काबीना ने इस बात की इजाज़त दी और जनरल मुशर्रफ के ऊपर संगीन गद्दारी का मुकदमा दर्ज कर दिया गया। यही वो मोड़ था जब इस्टेब्लिशमेंट और मियां नवाज शरीफ के दरमियान खिलाफ बढ़ा और उसके नतीजे में आने वाले 3.5 सालों के दौरान ही मियां नवाज शरीफ न सिर्फ नाअहल हुए बल्कि अपनी असेंबली होने के बावजूद इक़्तिदार से अलहदा कर दिए गए और आखिर में उन्हें जेल जाना पड़ा। जनरल मुशर्रफ के खिलाफ जो खुसूसी अदालत बनाई गई थी उसके बाद में जो सरबराह जस्टिस सेठ ने जो तारीख साज फैसला दिया जिसमें जनरल मुशर्रफ को न सिर्फ आइन तोड़ने का मुजरिम करार दिया गया बल्कि उनको सजाए मौत भी दी गई, लेकिन उसके बाद
پاکستان کے اندر ایک بار پھر جنرل مشرف کی حمایت میں اس طرح کا ماحول پیدا کیا گیا کہ بعد میں آنے والے دنوں میں دوسرے واقعات پیدا کر کے اس پورے ایشو کو ختم کر دیا گیا۔ آج جنرل مشرف اس ملک سے باہر ہیں، لیکن جو لوگ آئین کی حکمرانی کی بات کرتے ہیں آج وہ پابند سلاسل ہیں، انہیں غداری کے مقدمات کا سامنا ہے، جیل کے اندر تھے، لیکن جب صحت کے حوالے سے وہ ملک سے باہر گئے تو آج وہ اسی آئین کی سربلندی کے لیے ایک بڑی تحریک کی رہنمائی کر رہے ہیں۔ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کی شکل میں اس ملک کے اندر ایک نئی تحریک شروع ہونے جا رہی ہے جس میں حکومت مخالف تمام جماعتیں ایک ساتھ ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان 21 سالوں میں پاکستان کے اندر کیا اچھا ہوا، کیا خراب ہوا؟ مجھے لگتا ہے کہ جنرل مشرف کے دور میں جس طرح میڈیا آزاد تھا اور جس طرح خبریں رپورٹ ہوتی، جس طرح نجی ٹی وی چینلز کا انقلاب پاکستان میں آیا اور ہزاروں لوگ اس میڈیا کی انڈسٹری سے منسلک ہوئے، پاکستان میں ایک صحافت کا نیا دور شروع ہوا۔ جنرل مشرف نے بار بار اور مختلف اوقات میں کوششیں کی کہ میڈیا کی آواز کو دبایا جائے، لیکن وہ اس میں اس طرح کامیاب نہیں ہو سکے۔ جو بعد میں کیانی ڈاکٹرائن اور اس کے بعد راحل شریف کے نظریات کے حوالے سے جو پلاننگ اسٹیبلشمنٹ نے کی اس میں وہ کامیاب ہوئے۔ اس وقت پاکستان کے اندر جس طرح سافٹ قسم کا میڈیا کے اوپر مارشل لا لگا ہوا ہے اور اس کے نتیجے میں ایک مخصوص قسم کی انفارمیشن تو عوام تک پہنچائی جاتی ہے، لیکن جو دوسرا حصہ ہے وہ عوام تک نہیں پہنچایا جاتا کیونکہ میڈیا کو پابند کر دیا گیا ہے کہ وہ اس حوالے سے کوئی خبر جاری نہ کرے۔ اسی طرح سے ملک کے اندر جو دیگر واقعات ہوتے ہیں، مسنگ پرسن کے واقعات ہوتے ہیں، پی ٹی ایم کے جلسے ہوتے ہیں، حکومت کے خلاف بہت بڑے مظاہرے ہوتے ہیں، وہ بھی اب میڈیا کی زینت نہیں بنتے۔ جنرل مشرف کے دور میں جو آئین کے اندر تمام خرابیاں پیدا کی گئیں اس کو 18ویں ترمیم نے دور کر دیا اور اب پاکستان میں آئین کے ذریعے اسمبلیاں توڑنے کا جو صدارتی اختیار تھا وہ ختم ہو چکا۔ تمام طالع آزماؤں کے لیے راستے بند کر دیے گئے اور یہی سبب تھا کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے پاکستان کے سویلین پاور کے اندر اپنی مداخلت کا ایک نیا طریقہ کار اختیار کیا۔ پاکستان کی تاریخ میں عمران خان کی شکل میں وہ پہلی سویلین حکومت ہے جو اسٹیبلشمنٹ کے تمام سیاسی مداخلتوں کو نہ صرف جائز قرار دیتی ہے بلکہ وہ اس حد تک کہتی ہے کہ اگر جنرل ظہیر الاسلام نواز شریف سے استعفیٰ مانگتے ہیں تو وہ کیا غلط کرتے ہیں۔ سوال تو یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ اگر اس ملک کا وزیر اعظم یہ کہے کہ آئی ایس آئی کا یہ مینڈیٹ ہے کہ رشوت کی بنیاد پر کروڑوں لوگوں کے منتخب وزیر اعظم کو ایک ماتحت سرکاری افسر اسے استعفیٰ دینے کے لیے مجبور کرے تو آپ اندازہ لگا لیں کہ سویلین سپرمیسی کی کیا حالت ہوگی۔ پاکستان میں 1958 سے یہ پریکٹس مختلف شکلوں میں چلتی آ رہی ہے۔ 1958 میں اسکندر مرزا نے اس ملک پر مارشل لا نافذ کیا اور چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر ایوب خان کو مقرر کر دیا، اور بعد میں آنے والے دنوں میں ہم نے دیکھا کہ اسی ایوب خان نے اسکندر مرزا کو نہ صرف آؤٹ کیا بلکہ آنے والے دنوں میں جو فوجی امرتیں آئیں ان کو جو لانے والے تھے ان کو بھی صفائے ہستی سے ہٹا دیا گیا۔ مشرف کے دور میں بھی ایسا ہوا، جن فوجی افسران نے پلیٹ میں رکھ کر ان کو اقتدار سونپا آج وہ ہمیں کہیں بھی نظر نہیں آتے۔ 12 اکتوبر 1999 کو جو لوگ اس سازش میں شامل تھے اور فوجی انقلاب لائے تھے، بعد میں ان میں سے بہت سے فوجی افسران نے اپنے ضمیر کا بوجھ اتارنے کے لیے ریٹائرمنٹ کے بعد کتابیں لکھی اور اس میں واضح کہا کہ جنرل مشرف نے نواز شریف کو ہٹانے کے لیے پہلے ہی منصوبہ بندی کر رکھی تھی۔ وہ سری لنکا سرکاری دورے پر گئے تو یہاں تمام کے بااعتماد افسران تھے، ان کو وہ کہہ گئے تھے کہ اگر انہیں ہٹایا جائے تو ملک کے اندر فوجی بغاوت کر دی جائے اور منتخب وزیر اعظم کو گرفتار کر کے ملک کے اندر مارشل لا لے آیا۔ اور یہی ہوا جب جنرل مشرف کو آئین کے اختیارات کے تحت وزیر اعظم نواز شریف نے ہٹایا تو ان کی حکومت ختم کر دی گئی۔ اب اسٹیبلشمنٹ کے طریقہ کار تبدیل کر دیے گئے ہیں اور اب سویلین اقتدار پر ان کے اپنے وکیل موجود ہیں، اس لیے اب انہیں ملک کے اندر کسی فوجی بغاوت کی ضرورت نہیں۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اگر ہمارا پروگرام آپ کو اچھا لگا ہو تو اسے ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اس کو مزید بہتر کر سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔